अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। इंतहाई मोहतरम कुरान दोस्त सवाब, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझे आसान तरीके से। अल्हम्दुलिल्लाह हम 18वें लेसन में पहुंच गए हैं। तो कल हमारा 19 हो जाएगा, उसके बाद हम अल्हम्दुलिल्लाह 20 टोटल हमारा ये जो है कुरान पाक का कोर्स खत्म हो जाएगा। अल्हम्दुलिल्लाह हम हिस्सा अव्वल कर रहे हैं, इसको हम QC1 भी कहते हैं। और ये नमाज नमाज का कोर्स है। इसके अंदर बेसिकली हम नमाज का तर्जुमे को सीख रहे हैं। आज का जो सबक है इसके अंदर हम देखेंगे कि कुरान सीखना कितना आसान है और कुरान सीखने वाला सिखाने वाला, ठीक है, हदीस मुबारक का जो आपको दिखाएंगे। तो बहरहाल चलते हैं सबक की जानिब। जी यकीनन आप लोगों ने गूगल पेज कर लिया होगा, नहीं किया तो कर लें, अब बिल्कुल टाइम एंड में है। मकसद ये है कि हमारा कोर्स इख्तिताम की तरफ बढ़ रहा है। ठीक है, 2 क्लासेस के बाद हमारा कोर्स खत्म हो जाएगा। वर्कबुक भी आपने कंप्लीट करनी है और अपने जितने भी होमवर्क है सबको कंप्लीट कर। ठीक है, जजाकल्ला जी। इस तरह सबक भी पढ़ें, जो सबक पढ़ रहे हैं उससे देखें कोई समझ आ रही नहीं आ रही। पिछले इसबाक से थोड़े सवाल आते हैं, आप लोगों ने चैट बॉक्स में लिखने हैं। जी योम, योम का क्या मीनिंग्स है? योम चैट बॉक्स में लिखिएगा प्लीज। ब्रदर अफजल बिल्कुल ठीक है। सिस्टर नरगिस को सर, अच्छा, सिस्टर शहनाज बिल्कुल ठीक है जी। बी वसवास का मीनिंग्स बताइए। वसवास बिल्कुल ठीक है जी, ब्रदर अफजल कह रहे हैं। वसवसा डालने वाला, बिल्कुल जजाकल्ला जी। जी अनजलनाहु, पहले तो आप इसके देखिए टुकड़े कितने होंगे। अनजलना, फिर आगे हु, ठीक है जी, हमने नाजिल किया उसे। चलें अब जरा चैट बॉक्स में रुके जी। आज का सबक हम पढ़ने जा रहे हैं कुरान आसान और उसका सीखना बेहतरीन काम है। ग्रामर के अंदर आज हम अपने पूरे जो फाइल मफूल वगैरह जितने भी टेबल हैं सबसे इंशाल्लाह कंप्लीट करेंगे। तो इस तरीके से हमारा टेबल कंप्लीट हो जाएगा। कल की क्लास के अंदर हमने जो फेल माजी में, तो वैसे हमने मुन्नस कर लिया है, और इसी तरह फेल मुदारे के अंदर जो मुन्नस का उसका सीखो देखेंगे। तो इस तरीके से हमारे टेबल कंप्लीट हो जाए। फाइल इसम फाइल वगैरह हैं, वो इंशाल्लाह देखेंगे। आज के सबक में हम 14 अल्फाज सीखेंगे, 14, जो 898 बार कुरान पाक में है। जी ये देखें कितनी स्पीड से हम बिल्कुल देखें 18, आज 18वां लेसन है। तो हम 232 अल्फाज सीखने कितने हमने इस कोर्स के अंदर? 332, सॉरी 332 अल्फाज को सीखना, और आज हम 222 अल्फाज को सीख जाएंगे। सिर्फ 10 अल्फाज हमारे रह जाएंगे जो इंशाल्लाह कल की क्लास में हम सीख लेंगे। और इसी तरीके से ये देखें 40,469 बार, और हमने 41,111 अल्फाज को सीखना है। अल्हम्दुलिल्लाह जी। कुरान समझना कितना आसान है। ठीक है, ये सूरह कमर की आयत मुबारक है। इसको हम देख लेते हैं जी, इसका सुन लेते हैं। वलक़द यस्सरनल कुरआन लिज़्ज़िक्र। जी वलक़द यस्सरनल कुरआन लिज़्ज़िक्र, वलक़द और अलबत्ता तहकीक, हमने पढ़ा हुआ जी। अलबत्ता लक़द का अलबत्ता तहकीक, यस्सरना हमने आसान किया, अल कुरान कुरान को, ले जिक्र जिक्र के लिए। जी एक एक वर्ड को देखते हैं, वलाकद और अलबत्ता तहकीक। ठीक है, ये हम पहले भी पढ़ चुके हैं। यस्सर ना, दो टुकड़े हैं, यस्सर और ना। यस्सर क्या होता है जी? आसान, और ना का क्या जी? किया हमने, यानी कि हमने। जी युस्र होता है जी आसानी, उसर होता है मुश्किल। युस्र क्या होता है जी? आसानी, उसर क्या होता है? मुश्किल। तो यहाँ पे क्या है जी? युस्र यानी कि आसानी है, आसान है।
यसरना हमने आसान किया, ये ना का जो है ये किसके लिए, हमारी तरफ वाला, ये चार चार फिंगर के साथ हम अपनी तरफ इशारा करते हैं। अल कुरान, इसका मीनिंग्स भी आपको आज पता चल जाएगा, बहुत पढ़ा जाने वाला, बहुत ज्यादा पढ़ा जाए, इसका नाम भी मौजूद है। आज गैर मुस्लिम इस बात को मानते हैं कुरान ये सबसे ज्यादा पढ़ी जाने वाली किताब है। ये इंसाइक्लोपीडिया के जो है 11वें एडिशन के अंदर भी ये लिखा हुआ है। तो अल कुरान बहुत पढ़ा जाने वाला। लिजिक, ली एक टुकड़ा, और अल जिक्र यानी कि लिए और जिक्र, जिक्र क्या है जी, इसमें, ठीक है, ये क्या है, इसमें। जिक्र याद करना, समझना, ये हम इसको आज देखेंगे, ये जाकरा से है तो किस तरह ये जिक्र है, वह क्या है, ये सम फेल अरब में से, तो इंशाल्लाह इसको आज इसको भी हम समझेंगे। समझना और नसीहत हासिल करना। आसान किसके लिए, जिक्र के लिए, यानी हिफज करना, याद करना, समझना, नसीहत हासिल करना। इससे हमने फतवे नहीं देने, अहकाम निकालने के लिए नहीं है मजीद मेहनत। आपने खुद देखा कि सिर्फ 20 घंटे में नमाजी को समझ लें, थोड़ी सी ग्रामर के साथ, तो आप 40,000 से ज्यादा आने वाले अल्फाज को हम अल्हम्दुलिल्लाह सीख रहे हैं। कितना आसान है इससे आपको पता चल गया, ठीक है। सुबहान अल्लाह जी। जी, हम मुतालिया के बाद इसके असबाब को देखते हैं। अमल से हमारे क्या होना चाहिए, शुक्र अदा कीजिए इसके आसान करने का, इस नियत और प्लान के साथ कि हम जल्द से जल्द इंशाअल्लाह पूरा कुरान सीखेंगे। आज आप इरादा करेंगे कि इंशाल्लाह ये कोर्स करने के बाद अगले कोर्सेज भी आप करेंगे। जी, कौन कौन करना चाहेगा जरा चैट बॉक्स में लिखें। वाई लिख दें, यस ना ज्यादा लिखें, जो नहीं करना चाह रहा वाई लिख दें, नो लिख दें। जी, सिस्टर शहाना नाज कह रहे हैं जी इंशाल्लाह यस। अफजल मेहंदी भी कह रहे हैं जी माशाल्लाह। तो स्पीड जरा स्लो है। अनीस फातिमा, इंशाल्लाह नेक्स्ट कोर्स भी मैं ही करवाऊंगा, नेक्स्ट लेवल का कोर्स भी आपको ही मैं ही करवाऊंगा इंशाल्लाह। जी, डॉक्टर इकबाल साहब कह रहे हैं जब आपको 50% से ज्यादा, यानी कि आप एक लाइन देखेंगे उसमें से आपको ज्यादा अल्फाज नजर आएंगे, तो आपको वैसे ही आसान होना शुरू हो जाएगा। जब आप नेक्स्ट लेवल पे जाएंगे काफी चीजें इंशाल्लाह आपको समझ आना शुरू होगी। अगर आपसे कोई ये कहिए ना कि कुरान मुश्किल है, तो ये कहिए कि अल्लाह के ऐलान के खिलाफ आप वो कह रहे हैं, अल्लाह के खिलाफ आप ऐलान के खिलाफ हैं। यानी कि अल्लाह ताला खुद कुरान पाक के अंदर फरमा रहे हैं कि आसान है, तो हम किस तरह कह सकते हैं आसान है, खुद ब खुद नहीं आएगा, कुछ वक्त और मेहनत आपको करनी पड़ेगी, जिस तरह आपने इस कोर्स के अंदर किया। जो चल कर आता है ना, अल्लाह उसकी तरफ दौड़ कर जाता है। तो बस आपने चलना शुरू किया है, फर्स्ट लेवल अल्हम्दुलिल्लाह आप कंप्लीट कर रहे हैं। जब आपने चलना शुरू कर दिया तो अल्लाह ताला आपको खुद ही अपनी तरफ खींचते ले जाएंगे। जब आपको कुरान पाक हम बाकायदा तौर पे नेक्स्ट लेवल के अंदर सूरह बकरा को स्टार्ट कर देते हैं अलिफ लाम मीम से, जब आपको वहां पे समझ आना शुरू हो जाएगी तो इंशाल्लाह आपका क्या कहते हैं उसको, शौक और जज्बा और बढ़ता जाएगा। लेकिन उसके लिए शर्त, आपको मेहनत करनी पड़ेगी, टाइम निकालना पड़ेगा। अगर आप ये कहें कि जी नहीं बस हम बैठे बैठे इसी तरह ही हो जाएगा, तो ऐसा नहीं होगा, ठीक है। उसके लिए आप इंशाल्लाह मेहनत करेंगे तो आगे आसानी आसानी होती जाएंगी। खुद के लिए आसान, दूसरों को नसीहत करने के लिए भी आसान, ठीक है। अच्छी तरह सीखिए ताकि इसके अंदाजे बयान और इसकी दलीलें सब याद हो जाए, ताकि हम अपने लिए और दूसरों के लिए क्या करें, नसीहत के लिए इसको इस्तेमाल करें, ना कि फतवे वगैरह देने के लिए। तो हम इस तसव्वुर, एहसास और दुआ के साथ प्रैक्टिस करेंगे। वलाकद और अलबत्ता तहकीद यस्सरना, हमने आसान किया अल कुरान, कुरान को ले जिक्र, जिक्र के लिए। जी सिस्टर नुज़रत यास्मीन, पढ़िए इसको आप। अस्सलामुअलैकुम। वालाकात यस्सरना और वालाकात और अलबत्ता तहकीक यस्सरना आसान किया हमने अल कुरान, कुरान को जिक्र के लिए। जज़ाकल्लाह। जी सिस्टर शहाना नाज, आप भी पढ़ दें। वालाकत और अलबत्ता तहकीक यस्सरना हमने आसान किया अल कुरान, कुरान को जिक्र, जिक्र के लिए, और अलबत्ता तहकीक हमने कुरान को जिक्र के लिए आसान किया, कर दिया। चलें, जज़ाकल्लाह। चलें, बाकी लोग जरा चैट बॉक्स में लिखें जी अभी ये सन्ना के मीनिंग्स क्या हैं जी।
جی سسٹر نرگس، بالکل ٹھیک ہے جی، ہم نے بنایا آسان، بی ہو گیا جی۔ جی ذکر کے دو معنی، ایک سبق لینا اور دوسرا کیا کرنا ہے؟ بالکل ٹھیک ہے جی، یاد کرنا ہے۔ چلیں اب ذرا چیٹ باکس میں رکیے گا جی، ہم آگے بڑھتے ہیں اپنی نیکسٹ حدیث مبارکہ کی طرف۔ نہ صرف آسان بلکہ کیا جی، بہترین کام ہے۔ کون کہہ رہا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں، بخاری شریف کے اندر ہے، خیرکم خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ۔ اب کیا جی، تم میں سے بہترین وہ ہے جو قرآن کو سیکھے اور سکھائے اس کو۔ تو ثم الحمدللہ آپ قرآن کو سیکھ رہے ہیں، انشاءاللہ کل بھی آپ سکھانے والے بنے، ہم بھی آپ ہی کی طرح سے کل ہم نے سیکھا اور آج ہم الحمدللہ سکھانے والے بن رہے ہیں۔ تو کم از کم آپ سیکھ رہے ہیں، اس کو سیکھتے تو جائیں نا۔ خیر ہوتا جی اچھا، کہتے ہیں نا اللہ تعالیٰ اس کے کام میں خیر ڈالے، برکت ڈالے، جو بھی خیر اچھا بہترین۔ کم یہ سامنے والی، تم میں سے، تم سب میں سے، ٹھیک ہے جی۔ من یہ درمیان میں آ رہا ہے، جو وہ ہے جو۔ خیر ہوتا ہے جی اچھا بہترین، ٹھیک ہے جی، خیرکم تم میں سے بہترین۔ اچھا من کے میننگز آپ کو پتہ ہے، یہ دوبارہ آپ کو سلائیڈ دکھائی جا رہی ہے، ہم نے کئی دفعہ دکھائی ہے۔ من کا مطلب ہوتا ہے کون اور جو، جیسے ہم نے کہا تھا من ربو کا، ہو آر یو، ہمارا رب کون ہے۔ پھر ہم نے کہا دیا جس طرح خیروں کو من تعلم کرانا، آئی ایم دا ون ہو، ٹھیک ہے جی۔ تعلم تعلم سیکھا، پہلے سیکھنا پھر ہم نے سکھانا ہے۔ علامہ سکھایا، تعلم سیکھا، علامہ سکھایا۔ جب ہم یہاں پہ سلائیڈ آتی ہے علمہ سکھائیے، تو اس کا مطلب کیا جی، سکھائیے، ٹھیک ہے۔ علمہ سکھایا اس کو، دیکھیں تعلم پہلے کیا جی، سیکھنا ہے، پھر علم دوسروں کو سکھانا ہے۔ چلیں اس کو دیکھتے ہیں جی، ہم اس کے اسباق کو دیکھتے ہیں۔ اب تک آپ لوگوں نے سینکڑوں کلاسز لیے ہوں گے، مگر اس وقت سطح زمین پر مختلف مضامین کی لاکھوں کلاسز چل رہی ہیں، لیکن اللہ کی نظر میں ان ساری کلاسز میں بہترین کلاس وہ ہے جس میں آپ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، قرآن کی کلاس۔ بہترین کاموں میں سے آپ الحمدللہ کام کر رہے ہیں۔ اس وقت کچھ لوگ بازاروں میں پھر رہے ہوں گے، کچھ لوگ ٹی وی کے آگے بیٹھے ہوں گے، کچھ موبائل پہ کھیل رہے ہوں گے، کچھ موبائل پہ ویڈیوز دیکھ رہے ہوں گے، کچھ خام خواہ قوت کیا کہتے ہیں اس کو، ایسے ہی فیس بک پہ اوپر نیچے کچھ بھی نہیں ہوتا، بس ایسے ہی انگلیاں چلاتے رہتے ہیں، کچھ نہ کچھ کر رہے ہوں گے۔ لیکن آپ لوگ خوش قسمت ہیں اس وقت کہ آپ بہترین کلاس کے اندر آپ موجود ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو جزائے خیر دے۔ پہلے طالب علم کا ذکر ہے، یہ اکرام قرآن کے سیکھنے والے کا ہے۔ اللہ کی کتاب کا علم ختم نہیں ہو سکتا، اس لیے ہر شخص کو سیکھتے رہنا چاہیے۔ کوئی عمر کی قید نہیں ہے اس کے اندر، کوئی کسی قسم کا وہ نہیں ہے کہ جی آپ اس عمر میں نہیں سیکھ سکتے۔ آپ کا شوق، آپ کا جذبہ، آپ کی لگن آپ کو اس کی طرف لے کر چلتی ہے۔ جتنے آپ شوق اور جذبے کے ساتھ سیکھیں گے تو عمر کا کوئی وہ نہیں ہے۔ آج مجھے ایک سسٹر کی کال ہے، بہت پرانے میرے اسٹوڈنٹ ہیں، انہوں نے کہا میں QC5 الحمدللہ کمپلیٹ کر چکی ہوں۔ خیر انہوں نے کسی اور کانٹیکٹ میں میرے ساتھ بات کرنا تھی، لیکن بہرحال میں نے پوچھا جی، تو وہ سسٹر ماشاءاللہ ایج کے اس حصے میں ہیں جو کہ 70 سے 75 سال کی عمر ہے۔ تو وہ یہ کہتی تھی کہ میں یہ کورس صرف سنوں گی، میں نہ ہوم ورک کر سکتی، نہ مجھے موبائل چلانا آتا۔ میں نے کہا تو کوئی بات، آپ سنتے رہیں۔ انہوں نے ایک دفعہ سنا، دوسری دفعہ سنا، پھر ان کو شوق پیدا ہوا، انہوں نے اپنے پوتے پوتیوں سے اس کو سیکھا کہ کس طریقے سے میں نے اس کو کرنا ہے۔ ثم الحمدللہ آج وہ QC5 کمپلیٹ کر چکی ہیں۔ اگر 70 سال کی بہن ہماری کر سکتی ہیں تو ہم کیوں نہیں کر سکتے؟ ٹھیک ہے، تو کبھی موقع ملا تو ان کو ضرور آپ کی کلاس میں بھی ان کو ہم انوائٹ کریں گے۔ تو ماشاءاللہ آج کل شعر و شاعری بھی بڑی اچھی کرتی ہیں، نعتیں وغیرہ بھی لکھ رہی ہوتی ہیں، تو اللہ تعالیٰ ان کو بھی جزائے خیر دے۔ بہترین شخص وہ یہ دونوں کام کرے، پہلے سیکھیں پھر سکھائے۔ سیکھنے تک محدود نہیں، اسی وقت نیت کیجئے ہم سکھائیں گے۔
10 सेकंड है जी, आप यहाँ पे नाम लिख सकते हैं या दिल में सोच सकते हैं। अच्छा, ये दो नाम आप उनको सिखाएंगे या आप इस क्लास में नेक्स्ट कोर्स के अंदर लेकर आएंगे? कोशिश करेंगे कि हम कम से कम 2 लोगों को इनरोल करवाएंगे। ठीक है जी, ज़रा लिखिए या अपने दिल में कम से कम इरादा कीजिए, आप उनको सिखाएंगे या फिर आप हमारी क्लास में इसमें लेकर आएंगे, ताकि आपके बेटे हो सकते हैं, बेटियां हो सकती हैं, फादर हो सकते हैं, मदर हो सकते हैं, सास हो सकती है, ससुर हो सकते हैं, वालिद वालिदैन, कोई भी हो सकता है, दोस्त वगैरह हो सकते हैं। तो कोशिश कीजिए, अगर आप समझते हैं ये आसान है और बेहतरीन है तो इसके अंदर ज़रूर इनरोल करवाइएगा। आप खुद सिखा सकते हैं तो सबसे बड़ी बात है, नहीं सिखा सकते तो उनको दिल के साथ उनको क्लास में ज़रूर इनवाइट कीजिएगा, प्यार और मोहब्बत के साथ। शायद मेरे ख्याल है किसी क्लास में हमारे एक स्टूडेंट हैं, उन्होंने मेरे साथ बात की, उनका बच्चा हिफज कर रहा था, तो कि बड़ी सख्ती करते हैं, वो मारते हैं, वो बच्चे बैठे होते हैं, कोई एक आधा शोर करता है तो सारों को मारते हैं, तो ये कल्चर कैसे चेंज होगा? तो कोशिश तो हमारी यही है कि हर जगह पे हम बड़े प्यार और मोहब्बत से, क्यों, कुरान की तरफ लोग कम आते हैं। अब वहां पे भी आप लोग सख्ती करेंगे तो वो बागी हो जाएंगे। उन्होंने बड़ी खूबसूरत मेरे साथ बातें की थी कि देखें जी, बच्चा मेरा लाइक है, फर्स्ट पोजीशन लेता है, जब स्कूल में जाते हैं तो वहाँ पे डिफरेंट किस्म के इनामात दिए जाते हैं, लेकिन यहाँ पे ऐसा कोई सिस्टम नहीं है। वहाँ पे बच्चों को अप्रिशिएट किया जाता है। ठीक है, वो डिफरेंट चीज़ें करवाई जाती हैं वहाँ पे, तो बच्चे के अंदर शौक और जज्बा पैदा होता है, स्कूल वो बड़े शौक से जाता है। तो हमने भी कोशिश करनी है कि इसको प्यार और मोहब्बत के साथ लोगों को दावत देनी है, सख्ती नहीं करनी। किसी की नमाज, मेरा ख्याल है कि हम सब में से हर किसी को आती है, अगर इसका तर्जमा हमें आ जाए और साथ साथ कुरान पाक के अंदर आने वाले 50% से जाए 60% बनते हैं अल्फाज का तर्जमा आपको आ जाए, और क्या चाहिए? वो भी आपके घर के अंदर बैठे हुए, किसी किस्म की आपको मशक्क़त नहीं है, कहीं आपको जाना नहीं पड़ रहा, कहीं आना नहीं पड़ रहा, कहीं जाने के लिए टाइम सर्व नहीं करना पड़ रहा, कोई पैसा नहीं खर्च करना पड़ रहा। मेरा अल्लाह ताला आप सबको जज़ाय खैर दे जी, माशाल्लाह काफ़ी लोगों ने लिखा है। तो सिर्फ नाजरा कुरान ही है, बल्कि फहम कुरान को सीखिए और कुरान में गौर करना सीखिए। कोई इसमें दूसरी राय नहीं है कि आप देखकर नाजरा पढ़ते हैं तो उसमें सवाब नहीं मिलेगा, वो अजर है। लेकिन जब आप इसको आप समझ जाएंगे, इस पर गौर करेंगे, तदब्बर करेंगे कि अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं, तो उसका मजा, उसको सीखने का मजा ही कुछ और होगा। तो नीयत और पूरी कोशिश कीजिए, इस सिलसिले को छोड़ेंगे नहीं इंशाल्लाह। अल्लाह ताला आप सबको तौफीक दे जी। जज़ाकल्लाह जी। जी, तसव्वुर एहसास और दुआ के साथ प्रैक्टिस करते हैं जी। खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमहु, खैरुकुम तुम में से बेहतरीन है मन वो है जो तअल्लमल कुरान, कुरान को सीखे, व अल्लमहु और इसको सिखाए। जी ब्रदर इस्माइल नवाज। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मन वो है जो तअल्लमल कुरान, कुरान सीखे, व अल्लमहु और सिखाए इसको। जज़ाकल्लाह जी ब्रदर इस्माइल, आपकी तो नीयत है ना, अल्हम्दुलिल्लाह, आप ट्रेनिंग लेंगे और आप आगे कोर्सेज भी करवाएंगे इंशाल्लाह। इंशाअल्लाह सर, इंशाअल्लाह। चले, अल्लाह ताला आपको तौफीक दे, आप सिखाने वाले बने। जी सिस्टर अनीस फातिमा। खैरुकुम तुम में से बेहतरीन मन वो है जो तअल्लमल कुरान, कुरान सीखे, व अल्लमहु और सिखाए उसको। जज़ाकल्लाह जी। सिस्टर नरगिस आप भी कर दें। खैरुकुम तुम में से बेहतरीन मन वो है जो तअल्लमल कुरान, कुरान सीखे, अल्लमहु और सिखाए इसको। जज़ाकल्लाह। चलें जरा बाकी जरा लोग चैट बॉक्स में लिखिएगा, अगर आप नहीं लिखते एटलीस्ट अपने माइंड को जरूर खैरुकुम। बताइएगा कि इसका मीनिंग्स क्या है। म्यूट रहते हुए उसको इतना को बोलें कि आपके कान जो है ना उसको सुन लें। ठीक है, मसलन खैरुकुम, अगर आपको इसका मीनिंग्स नजर आता है, अच्छा डी लोग लिख रहे हैं तुम में से बेहतरीन, तो इस तरीके से एक दफा जरूर बोल लें। अगर डी लिखने में तो मेरे हाल को वो नहीं लगता, टाइम नहीं लगता। वह अल्लाह महूँ आपकी जी। आवाज नहीं आ रही। आवाज नहीं आ रही? जरा चैट बॉक्स में लिखिए कि ठीक जी आ आ रही है रही नहीं सर। आ रही। जी सर क्लियर है ऑडियो वीडियो।
सिस्टर का नेट स्लो होगा। सिस्टर ज़रा नेट का इशू होते हैं बाज़ दफ़ा। अल्हम्दुलिल्लाह आवाज़ सबको बेहतरीन जा रही है। सिस्टर नरगिस कोसर भी कह रही जा रही है जी। जी ठीक है। और मुझे सिखाते आपकी हैं आवाज नहीं आ रही बिल्कुल भी। सिस्टर आपका कोई इशू होगा, मैं बता रहा हूँ आपका कोई इशू होगा, अब आप डिस्टर्ब कर रहे हैं सब लोगों को। जी ताल्लम अल कुरान सिखाता है, कुरान सीखता है, कुरान पढ़ता है, कुरान जानता है कुरान। ताल्लम, ताल्लम क्या है जी? सीखना होता है। कुरान सीखने का मतलब क्या है जी? कैसे पढ़ना है, कैसे गौर करना है, कैसे समझना है, कैसे अमल करना है। अल्हम्दुलिल्लाह जी बिल्कुल सही हाल है जी सारा। चलें ये इसका जवाब हो गया। अब आ गया जी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया कुरान को, एक से ज़ायद जवाब। इसे फैलाकर, इस पर अमल करके, इसकी वजाहत के साथ और इसकी तिलावत करके। बिल्कुल ठीक है जी, इसका भी जवाब क्या है जी? आल है। ये इसका जवाब आ गया। आगे सबसे बेहतरीन शख्स वो है जो कुरान सीखता है, से सुनता है, सीखता है कुरान तिलावत के साथ, कुरान सीखता है और सिखाता है, सीखता है कुरान और जी। जी सिस्टर बिल्कुल ठीक है जी। सिस्टर जी अनीस फातिमा, अफसल मेहंदी, डॉक्टर अरशद इकबाल, बिल्कुल ठीक है जी सी। चलें अब जरा चैट बॉक्स में रुकिएगा जी, हम आगे बढ़ते हैं जी। रुकिएगा जरा चैट रुक। आगे जी सबसे अहम क्या है जी? अब हमारी नीयत है। नीयत क्या है जी? इन्नमल अमालु बिन्नियत, मेरा ख्याल है कि बचपन से हम सुनते आ रहे हैं। ठीक है, इन्नमल अमालु बिन्नियत, अमाल तो बस क्या जी? नीयतों पर है। सवाल क्या जी? इनका मीनिंग्स क्या है जी? इन, अगर। कहां से हम याद रखेंगे? इंशाअल्लाह से। ठीक है जी, इंशाअल्लाह, अगर चाहे अल्लाह। शाह का मतलब होता है चाहे, आगे अल्लाह, अल्लाह। इस तरह अगर हम इन्ना की बात करें तो इन्नल्लाह मा साबिरीन, इससे हम याद रखेंगे बेशक अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। आज हम सीख याद रखने के लिए क्या है जी? अल्फाज को मसालों से याद रखेंगे, जिस तरह हमने ये मसाले याद रखे हैं। तो इससे क्या होगा? मायने जल्द याद हो जाएंगे, मायने जल्द याद आएंगे, एक लफ्ज दूसरे के साथ नहीं मिलेगा। तो आज हम सीख रहे हैं जिस तरह इन्ना था, ये भी इन्ना माँ, बस और सिर्फ। सिर्फ के मीनिंग्स में भी आता है और इसका मीनिंग बस में भी आता है। कहते हैं ना बस यही है जी। ठीक है, तो इन्नमा, बस इन्नमल अमाल बिन्नियात, इसको याद रखें, माल तो बस नीयतों पर है जी। अमल है जी, अमल। ठीक है जी, अमल। आज इसको भी देखेंगे, ये अमला से बना हुआ है अमल। इसकी जमा क्या है जी? आमाल। अमल, आमाल जी। नियत, नियात, ये इसकी जमा है, यानी कि नियतों पर। क्यामत के दिन पहला फैसला 3 लोगों का, ये जरा गौर कीजिएगा जरा। 3 लोगों का फैसला होगा। इसमें से एक कुरान का कारी और टीचर, जो नाउजुबिल्ला दिखावे के लिए पढ़ाता था, इन्हें जहन्नम में डाल दिया जाएगा। इबादत उनकी बर्बाद। ऐसे अमल को अल्लाह कबूल नहीं करता जिसमें उसके साथ साथ किसी और को भी दिखाने के लिए हो। ये ऐसे ही है जैसे दूध के गिलास में जस्ट 1 ड्रॉप पेशाब का गिर जाए तो हमें गिन आएगी, हमें पता हो तो हम उसको कभी नहीं पियेंगे। ये गिलास की बात करें, मैं तो कहता हूँ एक बहुत बड़ा ड्रम पतीला, उसमें भी गिर जाए तो हम नहीं पियेंगे। तो आपने क्या जी? रियाकारी से बचना है और दुआ भी करनी है। मेरे लिए भी दुआ करनी कि अल्लाह ताला हमें रियाकारी से बचाए, दिखलावे से बचाए। हमारी नियत खालिस्तन अल्लाह की रजा के लिए है। अल्लाह ताला हमें उस पर अमल पैरा होने की तौफीक दे। इंशाल्लाह हम सिर्फ और सिर्फ अल्लाह को खुश करने के लिए कुरान सीखेंगे और ताकि सीख कर दूसरों को हम सिखाएं। दुनिया की शायद 90% लोग कुरान को नहीं समझ सकते, इसलिए हम खुद कुरान समझ कर इन्हें समझाएंगे ताकि हर मुसलमान इस काबिल हो कि वो गैर मुस्लिमों के सामने भी कुरान के बेहतरीन पैगाम को पेश कर सकें। हम लोग एक दूसरे के पीछे पड़े होते हैं जी, वो यूं करते हैं, वो ऐसे करता है, वो ऐसे करता है, लेकिन हमने कभी ये सोचा नहीं है, वो नहीं किया जी कुरान पाक हमें क्या कह रहा है।
تو اللہ تعالیٰ ہمیں اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق دے گی. جزاک اللہ. تو ہم پریکٹس کریں گے. انما بس اعمال اعمال بالنیات، نیتوں پر، کوئی ایسی چیز اس کے اندر نہیں ہے. ٹھیک ہے جی. تو پریکٹس کریں گے جی. سسٹر انیس فاطمہ کیجیے آپ. انما الاعمال، اعمال تو بس بالنیات، نیتوں پر ہیں. جزاک اللہ. جی سسٹر شہانہ. انما الاعمال، اعمال تو بس بالنیات، نیتوں پر ہے. چلیں جزاک اللہ. سسٹر نصرت یاسمین آپ بھی کر دیں. انما بس الاعمال اعمال بالنیاتی نیتوں پر، جزاک اللہ جی. چلیں باقی لوگ اعمال ذرا تو چیٹ. بس نیتوں پر ہے. جزاک اللہ. انما کا کیا مطلب ہے ذرا چیٹ باکس میں لکھیے گا. ٹھیک ہے جی. صرف جی قرآن کے کچھ قاری حضرات کو جہنم پھینک دیا جائے کس کی وجہ سے؟ بری نیت کی وجہ سے. بالکل ٹھیک ہے. چلیں یہ ذرا سلائیڈ آ رہی ہے، اس کو آپ نے اپنے پاس سیو کر لینا ہے تاکہ آپ کے اس کے میننگز پتہ چلیں. 2000 سے زائد بار یہ قرآن پاک میں ہے. اگر انشاءاللہ سے یاد رکھیں، انا بے شک، ان اللہ مع الصابرین، انما صرف انما الاعمال بالنیات. ٹھیک ہے جی. چلیں جزاک اللہ جی. آج کا ہمارا یہ پورشن یہاں پہ ختم ہوتا ہے. تو ہم اب بڑھتے ہیں گرامر کی طرف. ابھی ہم سیکنڈ پورشن کریں گے. جی سلائڈ کلیئر ہے میرا خیال ہے. جی سر اب کلیئر ہو گئی ہے، آڈیو ویڈیو کلیئر جی ہے. سر. چلیں جزاک اللہ جی. جی بی پورشن اس کی طرف بڑھتے ہیں. اس کے اندر ہم فاعل، مفعول اور فعل کو دیکھیں گے. اچھا اس کو کوشش کیجئے گا جہاں کہیں آپ کو سمجھ نہ آئے آپ اس کو سمجھیں. ٹھیک ہے. یہ بڑی زبردست قسم کی یہ فاعل مفعول کس طریقے سے بنتا ہے، جیسے ہم نے ماضی، پھر ہم نے مضارع، پھر ہم نے امر و نہیں بنایا تھا. اس طرح آج ہم فاعل، مفعول اور فعل اس کو ہم جانتے ہیں، سمجھتے ہیں. تو اس کو تھوڑا سا سمجھنے کی کوشش کریں گے. بیسیکلی یہ بنتا کیسے ہے اس کو بھی انشاءاللہ کوشش کریں گے. تو گرامر ٹی پی آئی سے کریں گے. تو اگر بردر اسماعیل اس کو ایک دفعہ ریوائز کر دیں تو بہتر ہوگا. بتائیے، دل سے کیجئے، سب مل کر کیجئے. جزاک اللہ جی. آپ کی آواز کٹ کی تھی. سنیے، دیکھیے، سوچئے، بولیے، بتائیے، دل سے کیجئے، مل کر کیجئے. ثم الحمدللہ ہم نے کہا جی الفاظ کلمے کی 3 قسمیں ہم ساری کی ساری کر چکے ہیں. اسم کسی کا نام، کتاب، مکہ، صفت، مسلم، مومن وغیرہ. اس کی نشانی کیا؟ ال لگا ہوتا ہے 2 پیش 2 زبر، واو نون یا نون الف تا ہوتا ہے. فعل جسے کسی کام کے کرنے یا ہونے کا پتہ چلتا ہے اور اس میں زمانہ بھی پایا جاتا ہے. حرف کیا جی؟ 2 اسم اور فعلوں کو ملائے جیسے بی، لی، من، فی، نہ وغیرہ. الحمدللہ. اسی طرح ہم فعل پڑھ رہے ہیں جس کو ہم ورب کہتے ہیں. اس کی بھی آگے 3 قسمیں ہیں. فعل ماضی جو کام کمپلیٹ ہو گیا، جو کمپلیٹ ہو چکا ہے، گزر چکا ہے. فعل مضارع جو ابھی تک نہیں ہوا، ہو رہا ہے یا ہوگا. فعل امر کیا جی؟ کسی کام کے کرنے کا حکم دینا، گزارش کرنی ہے، ریکویسٹ کرنی ہے، آرڈر کرنی ہے، کرنے کا اور نہ کرنے کا. اس میں ہم روکتے بھی ہیں. ٹھیک ہے. اب اس پہ تھوڑا سا غور کیجیے. قرآن پاک کے اندر کچھ واقعات، کچھ کام ہو چکے تھے پہلے، جو واقعات گزرے ہیں. ٹھیک ہے. وہ سارے کیا جی؟ ماضی میں ہیں. کچھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کچھ کام چل رہے تھے، کچھ باتیں چل رہی تھی، تو وہ کیا جی؟ مضارع ہے. ٹھیک ہے جی. وہ فیوچر کی باتیں بھی تھی کہ آئندہ یہ ہوگا، یہ ہوگا. اس کے اندر اللہ تعالیٰ حکم دے رہے ہوتے تھے، تو باقی انبیاء وغیرہ گزارش کرتے تھے، ریکویسٹ کرتے. تو اس طریقے سے یہ سارا ایک
قرآن پاک کے اندر ہی سارا کچھ ہے. تو اب تک ہم نے سیکھا تھا، کیا سیکھا تھا؟ جیسے ہم نے کہا جی فعلا، فعلا اس نے کیا، فعل ان سب نے کیا، فعل تو آپ نے کیا، فعل تو میں نے کیا، فعل تم آپ سب نے کیا، فعلنا ہم سب نے. یہ کون سے وہ ہیں؟ ٹھیک ہے جی، یہ ماضی ہے. یہ سارا سارا کیا جی؟ یہ ماضی ہے. پھر ہم نے مضارع کی بات کی. یفعلو وہ کرتا ہے، یہ کرے گا. یفعلون سب کرتے ہیں کریں گے. تفعلو آپ کرتے ہیں کرتے ہیں. افعلو میں کرتا ہوں کروں گا. تفعلون آپ سب کرتے ہیں کریں گے. نفعلو ہم سب کرتے ہیں یہ کریں گے. یہ والا جتنے بھی نیچے ہیں یہ کیا جی؟ مضارع ہے. اس میں تبدیلی اینڈ میں، یہاں پر اس میں تبدیلی شروع میں ہے. ونس اگین میں بتا دوں، ہم نے اتنی کو یاد رکھنا ہے. اس میں کیا؟ الف تا نون اور یا، یہ شروع میں آئے گا تو کیا ہوگا؟ مضارع. ٹھیک ہے جی. پھر ہم نے فعل امر و نہیں کیا، جیسے اف ال، یہ اشارہ اس کا، اف ال کر، اف الو کرو، لا تفل مت کر، لا تفلو مت کرو. اچھا، اس کے اندر بھی ہم نے کہا تھا یہاں پہ یہ ساکن وغیرہ تو اس کو بنانے کا سیکھا تھا. آپ یاد رکھیں کہ یہ والا جو حمزہ ہے اس کے نیچے زیر ہوگی یا پیش ہوگی. اسی ون کی بات کر رہا ہوں جو ہم کورس کر رہے ہیں، اس میں یہ دو گے. زبر نہیں آئے گی اس میں، یہاں پہ زبر نہیں آئے گی، یاد رکھیے گا، زبر نہیں ہوگی. ٹھیک ہو گیا جی. اب اس کے ہم نے بات کی تھی 4 سیٹ، 4 نمونے، 4 سانچے، 4 اوزان، کچھ بھی کہہ سکتے ہیں آپ اس کو. فا نون دوات سین، یہ 4 سٹائل ہیں. یہ دیکھیں یہاں پہ لکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے، یہ 4 کیا ہیں جی؟ سٹائل ہیں. 4 باب ہیں. 4 یہ کیا ہیں جی؟ نمونے ہیں. 4 سانچے ہیں. مطلب ہے کہ یہ والا جیسے فتح، اس کے پیٹرن پر جو اس طرح کے آئیں گے تو وہ کیا ہوں گے؟ وہ اس طرح ہی ہوں گے. فتح یفتح افتح. جو نصرہ پہ آئیں گے، نصرہ ینصر انصر ہوگا. اس میں آپ تبدیلی دیکھ رہے ہیں، یہاں پہ زبر ہے تو یہاں پہ پیش ہے، یہاں پہ زبر ہے تو یہاں پہ پیش ہے. تیسرا گیا ضربہ. ان تینوں میں یہاں پہ کوئی فرق نہیں ہے. ٹھیک ہے، ضربہ اس میں زبر ہے، اس میں پیش ہے، اس میں زیر آ گئی. ٹھیک ہے، یہاں پہ بھی زیر آ گئی. ضربہ یضرب اضرب، اور یہ سامعہ میں تو پہلے یہاں پہ آپ کو نظر آ رہا ہے، لیکن یہ والا اس میں اگر زیر ہے، یہاں پہ یہ مضارع یہ والا اور یہ والا آپس میں سیم ہے. ٹھیک ہے، یسم و اسما، لیکن اس کے ماضی کے اندر پہلے ہی زیر آ جاتی ہے تو ہمیں یہ پتہ چل جاتا ہے کہ اچھا یہ والا تو ایک الگ سے باب ہے. بہرحال یہ 4 باب قرآن پاک کے اندر آنے والے تقریباً 90% سے زائد الفاظ اس کے اندر ملیں گے آپ کو. وہ انہی کے اوپر ہوں گے. 3 حروف بھی کہتے ہیں، 3 حروف سے بنے ہوئے ہیں. اور سیکنڈلی کیا ہے جی؟ انہی 4 باب پر سے سارے ہو کر گزریں گے. ٹھیک ہے، تو اس کو کوشش کیجیے. الحمدللہ آپ لوگوں نے بڑے اچھے طریقے سے سیکھا. آج اس سے ہم کیا بنائیں گے جی؟ اسم فاعل، اسم مفعول، اسم مصدر. مصدر ہوتا ہے کام کا نام، بنانا سیکھیں گے. اب اس کو تھوڑا سا آپ نے بس غور کرنا ہے. 3 حروف ہیں، اس کو کہیں گے 1 2 اور 3. پہلے ہم فاعل بناتے ہیں. فاعل، فاعل کون ہوتا ہے؟ کوئی بتا سکتا ہے کیا ہوتا ہے؟ سبجیکٹ، کام کام کرنے والا. ہاں، کام کرنے والا کیا ہوتا ہے؟ سبجیکٹ. اب آپ نے اس کو فاعل کو ذہن میں رکھیں فائد. اور جی ان تینوں کو سامنے رکھیں تو کیا ہے؟ یہ پہلا کلمہ، اس کو کیا کہتے ہیں؟ فا کلمہ بھی کہتے ہیں، پہلا کلمہ بھی کہتے ہیں. اس کے بعد آپ نے الف لگانا ہے، بس ان دونوں کا آپ نے ملا دینا ہے. کیا بن گیا؟ فاعل. کلیئر ہو گیا؟ اب اسی کے اوپر دوسرا فرض کریں جالا ہے. جالا دوسرا ہم نے اسی کے اوپر جالا سیکھا ہوا ہے. تو اس میں کیا ہے؟ اگر اس طریقے سے کریں تو جیم عین اور لام. اس کے اندر بھی یہاں پہ آپ لگا لیں جیم الف لگا لیں اور عین نام لگا لیں. کیا بن؟ جائل. جالا سے کیا بنے گا؟ فاعل. جائل. ٹھیک ہو گیا؟ یہ سارے کے سارے جتنے بھی آپ نے 11 ٹیبل کیے ہیں ساروں کے ساروں میں اسی طرح ہی ہوگا. تیسرا کوئی بتا سکتا ہے اس باب کے اوپر ہم نے کون سا کیا ہوا ہے؟ کوئی بتا دے. فتح. فتح. اس میں کیا؟ فا تا اور ہا ہے. اس کے بھی یہاں پہ اب الف لگا دیں. فا فاتح. یہ کیا بن جائے گا؟ فاعل بن جائے گا. ٹھیک ہو گیا جی. اب ہم آگے کچھ لے لیتے ہیں. چلے آبادہ لے، چلے دارابا لے لیتے ہیں. دارابا ہم نے کیا ہوا ہے. اس میں کیا ہے؟ دواد
और रा और बा है, ठीक है। यहाँ थोड़ा सा वो नजर शायद कम आ रहा है, ऊपर मैं लिख देता हूँ इसको, द्वाद रा बा। अब यहाँ पे आपने अलिफ लगाना है, तो क्या बन जाएगा, दारिब। क्या बन जाएगा, दारिब। ये क्या है, फाइल है। जी क्लियर हो गया, समझ आ गई फाइल की? अगर जिसको नहीं आई अभी बोले, अभी समझा देंगे यहाँ पे। इस तरह हमने सामिया भी सीखा है, सामिया। तो इसमें बेसिकली क्या है, सीन मीम आइन। जी ब्रदर इस्माइल कह रहे हैं समझ आ गई जी, सीन मीम आइन। तो इसको भी सीन के बाद हमने क्या लगाना है, पहले के बाद अलिफ लगाना है। ये क्या है, मीम और आइन, सामे। ये क्या बन गया, फाइल है ये। क्लियर हो गया माय ब्रदर एंड सिस्टर? चलें, अच्छी बात है। नहीं समझ आई तो आप पूछें, 2 दफा पूछें, 3 दफा पूछें। अब हम आगे चलते हैं, इसी से हमने बनाना है मफूल। मफूल क्या होता है, जिस पर अमल हो। जिस पर अमल हो, जिस पर असर पड़े, इस पर जो काम बेसिकली किया जा रहा है। जिस पे काम किया जा रहा है, Ob- इसको इंग्लिश में क्या कहते हैं, Object. ऑब्जेक्ट। क्या कहते हैं, ऑब्जेक्ट, ठीक है। अब इसके अंदर आप सिर्फ याद ये रखना है, बनाना हमने क्या है, हम कह रहे हैं जी मफऊल। ये आइन है, शुरू में क्या है इसमें, मीम। ये फा पहला कलमा है, जैसे इसको मैं पहला कहूँ, इसको दूसरा कहूँ, इसको तीसरा कहूँ। फा पहला कलमा, आइन दूसरा कलमा है, और ये तीसरा है वाव। यानी कि अंदर हमने शुरू में मीम लगाना है, फिर दूसरा कलमा आएगा, फिर तीसरा आएगा, फिर वाव आएगा, फिर लाम ये तीसरा कलमा आएगा। ठीक है, मीम आएगा, पहला कलमा आएगा, दूसरा आएगा, फिर तीसरा आएगा। तो ये भी एक आपको एक टिप बता दूं कि यहाँ पे जाके ये लैदा होगा। कैसे, जैसे मफूल लिखा हुआ है, यहाँ पे ये सेपरेट हो रहा है, आखिरी वाला अलहदा रहेगा। बनाएं आप इससे भी, मफूल तो आपको सामने नजर आ गया। और बनाने की कोशिश करें, जा आला, जीम आइन और लाम। अच्छा वो सामने रखना चाहिए था, शुरू में मैंने क्या कहा, मीम लगना है। मजऊल, मैंने थोड़ा सा इसको उस तरीके से लिखा है, ठीक है जी, मजऊल। अब मैंने कहा था यहाँ पे ये सेपरेट होगा, वाव तो पीछे पीछे जुड़ के आएगा। ये इंतहाई लोअर लेवल पे जब आप किसी बच्चे को सिखाएं ना, रिपीट कर दें चले, ठीक है जी, बच्चे को बिल्कुल जोड़ तोड़ सिखाए ना, बिल्कुल छोटे से बच्चे को, तो वो ये टिप मैंने यहाँ पे रखी हुई है। इसी तरह इसके बाद हमने क्या कहा था, फतह। ठीक है, बेसिकली मखसूस। फतह। तो यहाँ पे हमने क्या लगाना है, मीम, फिर क्या लगाना है, ये वाला कलमा, फिर ता लगाना है, फिर वाव लगा देना, फिर ये क्या बन, आखिरी हा, मफ्तूह। ठीक है जी। अगर मैं इसके बाद अबादा की बात कर लेते हैं, क्योंकि मैंने पहले दाराबा किया है, तो क्या बनेगा, मीम शुरू में लगाना है, ये पहला कलमा, दूसरा कलमा, तीसरा, यहां तक आपने वाव लेके आना है। महबूद। मीम आइन वाव, माबूद। माबूद। देखिए कितने जल्दी आप सीख गए। आगे चलेंगे तो फिर इंशाल्लाह और आसानी हो जाएगी। ठीक है जी, माबूद। इसी तरह ही हमने सामिया से कर लेते हैं या दाराबा से कर लेते हैं, दुआद राबा। ये दोनों को आपने पहले मीम लगाना है, फिर दुआद लगाना है। मजरूब। हाँ ये अच्छा, रे आ गया, ये यहाँ पे एक सेपरेट हो गया। बेसिकली जो दाल जाल अलिफ होते हैं, दाल डाल जाल, ये इस तरह के रे अड़े जे वाव, यहाँ पे ये ना अलग हो रहे थे, ये बहरहाल वाव अलग आएगा, मदरू बन गया ये। सामिया से क्या बनेगा, Masmu. स्मो। ठीक है जी, क्लियर हो गया। और तीसरा जो मस्दर है ना, फिलहाल आपकी उसी वन के अंदर यही समझे, यही होगा जो आपने जिससे बनाया होगा। जैसे ये देखें, फाला से हमने कहा जी फाइल, ये रेड नजर आ रहा है आपको, ये मीम, ये पहला कलमा, दूसरा कलमा वाव लाम, और ये उसी तरह ही फेलुन। अच्छा, इसके ऊपर आप 2 जबर भी दे सकते हैं। ये बेसिकली क्या है, याद रखिएगा, ये इसम है। ये क्या है, इसम है। हम फाला से क्या बना रहे हैं, फाइल मफूल बना रहे हैं, तो इसम, इसम फाइल कहेंगे, इसम मफूल, और इसम मजदर या जो भी, ये तीनों क्या होंगे, इसम होंगे। उसके ऊपर 2 पेश आ सकती हैं, 2 जेर लगाएंगे आप, 2 पेश लगा देंगे, 2 जबर भी लगा देंगे। फिर इसकी जमा भी बनेगी, फिर इसकी मुन्नस भी बनेगी,
پھر اس کی منس جمع بھی بنے گی. کلیئر ہو گیا جی؟ یاد رکھیے یہ کیا ہے؟ اسم ہے. ونس اگین اسم ہے، یاد رکھیے گا یہ اسم ہے، اس کو آپ بھول نہ جائیں. ٹھیک ہے جی. چلیں اب اس کو ہم اسپیڈلی ریوائز کرتے جاتے ہیں اور آگے بڑھتے جاتے ہیں. فعلا سے کیا جی؟ اچھا اس کا اشارہ کیا ہوگا؟ فاعل. یہ دیکھیں نا کچھ چیز دے رہا ہے بندہ، یہ یہاں سے اوپر سے آپ اس طرح یہ پکڑیے کوئی چیز. لیٹ سی یہ میرے ہاتھ میں یہ ہے نا، یہ میں نے پکڑی ہے، میں کسی کو دے رہا ہوں. فاعل یہ چیز اس طرح. ٹھیک ہے جی. فاعل. دوسرا کیا جس پر اثر پڑتا ہے وہ یوں کریں گے ہم، جیسے وہ کوئی چیز لے رہا ہے. فاعل دینے والا کیا لیں؟ مفعول جس پر اثر پڑ رہا ہے. فعل کے لیے جیسے یہ سارا بند کر لیں اس کو، فعل یہ فعل. فاعل مفعول فعل، فاعل مفعول فعل. ٹھیک ہو گیا جی. اب یہ ہمارا تقریباً پورا ٹیبل ہو گیا ہے، لیکن اس کے اندر ابھی یہاں پہ ابھی منس کے 2 صیغے رہتے ہیں. ٹھیک ہے، وہ انشاءاللہ کل ہم سیکھیں گے جی. اب آپ لوگ اس کو ذرا کوئکلی کریں جی. بردر اسماعیل پورا ٹیبل کر دیجئے. بردر اسماعیل نواز پورا ٹیبل کر دیجئے، انمیوٹ کیجئے آپ. جی سر السلام علیکم. وعلیکم فعلا السلام. اس نے کیا، فعلو ان سب نے کیا، فعلتا آپ نے کیا، فعلتو میں نے کیا، فعلتم آپ سب نے کیا، فعلنا ہم سب نے کیا. یفعلو وہ کرتا ہے، یفعلونا وہ سب کرتے ہیں، تفعلو آپ کرتے ہیں، افعلو میں کرتا ہوں، تفعلونا آپ سب کرتے ہیں، نفعلو ہم سب کرتے ہیں. افعل کر، افعلو کرو، لا تفعل مت کر، لا تفعلو مت کرو. فاعل فاعل کرنے والا، مفعول جس پر اثر پڑا، فعل کرنا. چلیں جزاک اللہ جی. ٹیبل زیادہ ہیں تو ہم ایک ایک صحیح کروائیں گے. اب اس کے آگے ہیں آنسر کویسچن. سسٹر انیس فاطمہ، سسٹر نصرت یاسمین ایک سوال کا ایک جواب کر دیں. ٹھیک ہے. یہ دیکھیں انتا فاعل، نام انا، انتا کا جواب انا میں، انتم کا جواب نحنو میں آئے گا. اچھے کام کر رہے ہیں تو الحمدللہ. جی سسٹر. هل أنت فاعل؟ نعم أنا فاعل. هل أنتم فاعلون؟ نعم نحن فاعلون. جزاک اللہ. فائل یہ اس طرح بھی اشارہ کرنا ہے، انتا آپ، اور یہ فائل آ گیا. جمع جو ہوتی ہے نا وہ یوں، یہ آگے جا کے آپ سیکھیں گے جمع. ٹھیک ہے، جیسے زیادہ کو یوں دیا جا رہا ہے، زیادہ لوگ. چلیں جزاک اللہ جی. آگے ہم نے اسی سے کیا ہے جی، فتح. یہ میں آپ کو سمجھا سکوں. فاتح کھولنے والا، مفتوح جس کو کھولا گیا، فتح کھولنا. ٹھیک ہے. اچھا اس کا پورا ٹیبل نہیں دیا گیا، چلو یہاں سے ریوائز کروا. جی سسٹر نصرت یاسمین کر دیجئے ایک دفعہ. فاتح کھولنے والا، مفتوح جس کو کھولا گیا، فتح کھولنا. جزاک اللہ. یا آپ آگے قرآن پاک میں ہی پڑھیں گے کہیں پہ، مسجد المفتوح، مسجد کھلی ہوئی ہے. ٹھیک ہے. جب وہ جنگیں ہوتی تھی تو فاتح بن کے جاتے تھے وہ لوگ، تو وہ فاتح جنہوں جا کے قلعہ شلے کو کھولتے تھے آگے پیچھے. برحال یہ آگے چلیں گے تو انشاءاللہ یہ ساری چیزیں. میں ونس اگین آپ سے ریکویسٹ کروں گا، اس کو آپ نے گرامر کے طور پہ نہیں لینا، بلکہ یہ قرآن پاک کے اندر آنے والے الفاظ ہیں، یہ بار بار قرآن پاک کے اندر آئیں گے. جی سسٹر نصرت، سسٹر نرگس اور سسٹر انیس فاطمہ ایک سوال کا ایک جواب دے دیں. هل أنت فاتح؟ نعم أنا فاتح. هل المسجد مفتوح؟ نعم مسجد المفتوح. جزاک اللہ جی. آگے جی جالا سے بنے گا جائل، بنانے والا، مجعول جس کو بنایا گیا، جال بنانا. ذرا کائنڈلی ہینڈ ریز کریں گے، 20-25 ہینڈ ریز ہونے چاہیے تاکہ جلدی سے ہم اس کو ریوائز کرتے جائیں. جتنا آپ ریوائز کریں گے انشاءاللہ اس کی سمجھ آئے گی. جی سسٹر نرگس کو سر آپ کر دیں. جاعل بنانے والا، معجور جس کو بنایا گیا، جعل بنانا. مجعول ٹھیک ہو گیا جی. جی سسٹر نصرت سوال کریں، سسٹر انیس فاطمہ جواب دے دیں. هل أنت جاعل؟ نعم أنا جاعل. هل أنتم جاعلون؟ نعم نحن جاعلون. چلیں جزاک اللہ جی. آگے جی نصرہ سے. ناصر مدد کرنے والا، منصور جس کی مدد کی، نصر مدد کرنا. جی سسٹر نیس فاطمہ آپ پڑھ دیں.
नासिरुन मदद करने वाला, मंसूरुन जिसकी मदद की गई, नसरुन मदद करना। जज़ाकल्लाह। जी सिस्टर मुक़द्दस। जी अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। नासिरुन मदद करने वाला, मंसूरुन जिसकी मदद की गई, नसरुन मदद करना। जज़ाकल्लाह। वो आप कंसेप्ट ज़हन में रखें ना कि फाइल का क्या है जी, यहाँ पे ये अलिफ का इजाफा होगा, यहाँ पे मीम और वाव का इजाफा हो रहा है, तो इंशाल्लाह फिर आपको सारी जिंदगी याद रहेंगे। जी सिस्टर शहाना और सिस्टर महविश सवाल जवाब कर लें। हल अंता नासिरुन, नअम अना नासिरुन, हल अंता मंसूरुन, नअम अना मंसूरुन। चलें, जज़ाकल्लाह जी। खलाका से हम कहेंगे जी खालिकुन पैदा करने वाला, मखलूकुन जिसको पैदा किया, खल्कुन पैदा करने वाला। खालिक कौन है हमारा? अल्लाह है। मखलूक कौन है? हम लोग हैं। अब यहाँ से थोड़ा सा आपको कंसेप्ट भी क्लियर हो जाएगा, जिसको पैदा किया गया, खल्कुन पैदा करना। जी ब्रदर इस्माइल नवाज कीजिए। खालिकुन पैदा करने वाला, मखलूकुन जिसको पैदा किया गया, खल्कुन पैदा करना। जज़ाकल्लाह। अच्छा ये इसके नहीं है जी। इसी तरह ज़ाकरा से क्या जी, ज़ाकिरुन याद करने वाला, मज़कूरुन जिसको याद किया गया, ज़िक्रुन याद करना। जी सिस्टर लैला शाहीन। ज़ाकिरुन याद करने वाला, मज़कूरुन जिसको याद किया गया, ज़िक्रुन याद करना। जज़ाकल्लाह। सिस्टर शहाना नाज आप भी कर लें। जाकिरुन याद करने वाला, मज़कूरुन जिसको याद किया गया, जाकिरुन याद करना। ज़िक्रुन, ज़िक्रुन आखिरी में मेरी बहन जिक्र है, अलिफ नहीं है बीच में। सॉरी, जिक्रुन याद करना। चलें, जज़ाकल्लाह। जी यहाँ पे हमारे थे एक ब्रदर अरशद, उन्होंने हैंड रेज किया है, शायद लोअर कर लिया है। ब्रदर अरशद हैं? अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम जी ब्रदर, ये जरा सवाल करें, ब्रदर इस्माइल जवाब देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हल अंत जाकिरुन, नाम अना जाकिरुन, हल अंतुम जाकिरून, नाम नहनु जाकिरून। चलें, जज़ाकल्लाह जी, बहुत अच्छा हो जाएगा। आगे अबदा। अबदा जब हमने किए थे ना सूरह काफिरून, उसमें आबिद आया था वर्ड, ये वाला, ये वहां से आया हुआ है। आबिदुन इबादत करने वाला, माबूदुन जिसकी इबादत की गई, इबादतुन इबादत करना। ठीक है जी। आबिदुन इबादत करने वाला, माबूदुन जिसकी इबादत की, इबादतुन इबादत करना। ये जो है ना थोड़ा सा डिफरेंट है बाकियों से। चलें जी, सिस्टर नरगिस सवाल करेंगी, सिस्टर नुज़रत यास्मीन जवाब देंगी। हल अंत आबिदुन, नाम आना आबिदुन, हल अंतुम आबिदून, नाम नाहनु आबिदुन, हल जिक्र इबादा, नाम अज़्ज़िक्रु इबादा। चलें, जज़ाकल्लाह जी। दाराबा। दाराबा से क्या जी, दारिबुन मारने वाला, मदरूबुन जिसको मारा गया, दरबुन मारना। जी सिस्टर नीस फातिमा कीजिए आप। ज़ारिबुन मारने वाला, मज़लूबुन जिसको मारा गया, ज़रबुन हाँ। जज़ाकल्लाह जी। सिस्टर मुक़द्दस उमर। जी सर। ज़ारिबुन मारने वाला, मज़रूबुन जिसको मारा गया, ज़ाराबुन मारना। ज़ाराबुन या ज़रबुन, यहाँ पे साकिन है, ज़रबुन, ज़ा साकिन है। जी सर। ठीक है, ज़रबुन मारना। मारना। हाँ मैं कह रहा हूँ ये इसी तरीके से आप याद ना कर जाए इसलिए। जी सिस्टर शहाना और सिस्टर महविश एक सवाल करेंगे, एक जवाब देंगी। हल हुआ दारिबुन, नाम हुवा जारिबुन, हल हम दारिबून, नाम हम जारिबून। चलें, माशाल्लाह जी। आगे जी समया। समया से क्या बनेगा, सामिउन सुनने वाला, मसमूउन जिसको सुना गया, सामुन सुनना। जी सिस्टर लैला शाहीन। सामिउन सुनने वाला, मसमून जिसको सुना गया, सामिया सुनना। सामुन मेरी बहन, सामुन सुनना। ठीक है, सामिउन सुनने वाला, मसमून सुनने वाला, सामुन सुनना।
جی سسٹر شاہانہ آپ بھی کریں. سسٹر شاہانہ ناز انمیوٹ کریں گی تو آپ کریں گی. سامعن سننے والا، مسموعن جس کو سنا گیا، سمعن سننا. جزاک اللہ. سسٹر مہوش. جی. سامعن سننے والا، مسموعن جس کو سنا گیا، سمعن سننا. جزاک اللہ. جی سسٹر نرگس اور سسٹر نیز فاطمہ ایک سوال کر لیں جواب دینے. هل أنت سامع؟ نعم أنا سامع. هل أنتم سامعون؟ نعم نحن سامعون. دیکھیں یہاں لکھا ہوا ہے آپ سب سن رہے ہیں یا ذہن کہیں اور تو نہیں ہے؟ تو آپ نے غور سے اس کو انشاءاللہ سننا ہے تو انشاءاللہ اس کی سمجھ آئے گی. جی برادر اسماعیل نواز. عالم جاننے والا، معلوم جس کو جانا گیا، علم جاننا. عالم جاننے والا، معلوم جس کو جانا گیا، علم جاننا. جی سسٹر نصرت یاسمین. عالم جاننے والا، معلوم جس کو جانا گیا، علم جاننا. جزاک اللہ. جزاک اللہ. جی سسٹر نرگس آپ بھی کر دیں. عالم جاننے والا، معلوم جس کو جانا گیا، علم جاننا. جزاک اللہ. جی سسٹر مہوش اور سسٹر انیس فاطمہ یہ ایک سوال کر لیں. اچھا نہیں ہے جی، سوال جواب نہیں ہے. چلیں سسٹر پڑھیں اس کو. عامل عمل کرنے والا، معلوم معمول جس پر عمل کیا گیا، عمل عمل کرنا. عامل عمل کرنے والا، معمول جس پر عمل کیا گیا، عمل عمل کرنا. جی سسٹر مقدس. جی سر. عامل عمل کرنے والا، معمول جس نے عمل کیا گیا، عمل عمل کرنا. ٹھیک ہے. سسٹر انیس فاطمہ. عامل عمل کرنے والا، معمول جس پر عمل کیا گیا، عمل عمل کرنا. چلیں جزاک اللہ. جی برادر اسماعیل آپ نے کر لیا، آپ بھی کر دیتے. آخری ٹیبل ہے ہمارا. عامل عمل کرنے والا، معمول جس پر عمل کیا گیا، عمل عمل. جی سسٹر نرگس کو سر. جی عامل عمل کرنے والا، معمول جس پر عمل کیا گیا، عمل عمل کرنا. جزاک اللہ. جی جی اگر کسی کو کچھ سمجھ نہیں آئی تو یہاں پہ پوچھ لے، کیونکہ یہاں پہ ٹیبل ہیں، ابھی ہم دوبارہ کچھ رپیٹ کر لیں گے. اگر آ گئی ہے تو پھر الحمدللہ، اگر ابھی بھی کسی کو کچھ تھوڑا بہت مسئلہ ہے تو بتا دیں. سر جی میں نے پوچھنا تھا، جو اس میں فائل ہے اس میں ہم نے صرف الف کو بڑھایا ہے، الف کو بڑھایا ہے. اور جو دوسرا ہے اس میں مفعول، اس میں ہم نے میم اور واو کو بڑھایا ہے. بالکل ایسے ہی ہے، میم اور واو کو بڑھایا ہے. تیسرے کو ہم نے کیا کیا ہے، جیسے لفظ تھا ویسے رہنے وہ دیا. ویسے ہی ہے. ہاں جی فی الحال ویسے ہی ہے. ہاں زبریں زیریں اور پیشیں آ سکتی ہیں. ہاں جی ٹھیک ہے. یہ والا ٹھیک. آپ آگے جا کے اس میں تبدیلی ہوئے گی، اس کا کوئی رول نہیں ہے. ٹھیک ہے. اچھا جو ٹھیک. اس کا کوئی رول نہیں ہے. یہ کیا بن جائے گا اس کو آپ کو یاد کرنا پڑے گا. ابھی اس لیول پہ تو آپ کو تقریباً وہی ہے، ماں سوائے ابدا کا، باقی سارے وہی آ رہے ہیں. لیکن آگے جا کے تبدیلیاں آئیں گی. فی الحال آپ کو یاد کرنے کے لیے یہی ہے کہ یہی ہوگا. اس کو ہم مصدر بھی بولتے ہیں اور کام کا نام بھی بولتے ہیں. مصدر اور کام کا نام. فعل بھی کس کو بولتے ہیں؟ فعل. ٹھیک ہے. تو اس کے اندر ہم نے یہاں پہ یہ دیکھیں الف بڑا ہوا ہے اور یہاں پہ میم اور واو بڑا ہوا ہے. یہ مفعول بن گیا، وہ فاعل بن گیا. اس طریقے سے انشاءاللہ آپ اس کو یاد کر سکیں گے. جی نقطہ تعلم بڑا زبردست ہے. جی ابھی بات ہوئی آج کہ آپ نے دعوت دینی ہے لوگوں کو، تو کس طرح دینی ہے؟ اب اگر آپ دیکھیں آپ کسی کو کھانے پر دعوت دیتے ہیں، اگر آپ مردہ بیزاری سے بلائیں گے تو نہیں آئے گا. وہ نہ شخص بھوکا رہنا پسند کر لے گا، آپ کی بیزاری کی دعوت کو وہ قبول نہیں کرے گا. اگر آپ اس کو اچھے طریقے سے دعوت دیں گے تو ضرور آئے گا. ٹھیک ہے. اسی طرح جب آپ نے قرآن کی دعوت دینی ہے تو آپ نے اس کو بڑے اچھے طریقے سے دعوت دینی ہے. اسی طرح جب آپ نے پڑھنا ہے، گرامر کرنی ہے، ٹی پی آئی سے کرنا ہے، معنی کو یاد کرنے کے لیے آپ نے ذہن کو پہلے دعوت دینی ہے. اس کام کے لیے آپ نے تیار کرنا ہے. اگر آپ کو نیند آ رہی ہے تو آپ سو جائیں، اگر آپ تھکے ہوئے ہیں تو آپ مت پڑھیں. ٹھیک ہے. لیکن جب آپ بہترین حالت میں ہیں تو انشاءاللہ 10 منٹ میں آپ کو ہر چیز یاد ہو جاتی ہے. اور آپ کو معنی یاد کرنے کے لیے تھکے ہوئے ذہن و مردہ دل کے ساتھ نہیں، بلکہ محبت کے ساتھ
شوق کے ساتھ اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے اس نے آپ کو قرآن سیکھنے کا موقع دیا ہے. یہ میں سمجھتا ہوں بہت بڑی اللہ تعالیٰ کی توفیق ہے. اس پہ آپ جتنا شکر کریں کم ہے. ہمیں ویوز آتے ہیں کہ جی ہم لیٹ ہو گئے, ہم بہت پہلے کر لینا چاہیے تھا. بہرحال پھر بھی آپ اللہ کا شکر ادا کریں کہ ابھی بھی آپ کو موقع ملا ہے. ٹھیک ہے, ابھی بھی کچھ نہیں گیا, ابھی بھی ٹائم ویسٹ نہیں ہوا. ٹھیک ہے, جتنا آپ اچھے طریقے سے اس کو سیکھیں گے تو انشاءاللہ اتنا ہی ہوگا. جی یہ 18واں پھول 18 پھول آپ کے پاس. الحمدللہ 18ویں لیسن میں اپنے 222 الفاظ کو سیکھ لیا ہے, جو قرآن پاک کے اندر 40,469 بار الحمدللہ آئے ہوئے ہیں. تو اپنے ساتھ عمر کو یاد رکھیے, مصحف سے دیکھ کر یعنی کہ قرآن پاک سے حافظے سے پڑھنے سے, ویڈیو دیکھیں, مختلف صورتیں ملائیں, اپنے ساتھی سے کورس کی باتیں کریں. اور سب سے بڑی بات, آپ منتخب شدہ لوگ ہیں. اللہ نے آپ کو قرآن سیکھنے کے لیے انتخاب کیا ہے, میں نے یا کسی اور نے نہیں. یہ صرف اور صرف اللہ ہی کی توفیق ہے آپ لوگ اس وقت یہاں پہ موجود ہیں. اس انتخاب کو آپ نے نظر انداز نہیں کرنا. میں کہتا ہوں تو یو آر دا چوزن. اللہ تعالیٰ نے آپ کو چوز کیا ہے, منتخب کیا ہے. اب ہم اس کو چھوڑ دیں, بڑی غلط بات ہے. ہمیشہ دعا کیجیے اپنے لیے, اپنے ساتھیوں کے لیے, میرے لیے, میری فیملی کے لیے, سب کے لیے, کہ اللہ قرآن کی کلاس میں ہم قرآن کو سیکھنے میں ہماری مدد فرما. تو ٹیچر بنیے, جو کچھ سیکھا ہے اسپیشلی اپنے سے ساتھ جڑے لوگوں, جو آپ کی فیملی کے لوگ ہیں, آپ کے دوست ہیں, سب میں ان کوشش کیجیے اس طرف لے کر آئیے. اللہ سے دعا ہے کہ ہمیں قرآن کو پڑھنے, قرآن کو سمجھنے, غور کرنے, یاد کرنے, عمل کرنے, پھیلانے کی توفیق دیں. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.